जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? सब लोग खैरियत से हैं? आज का जो वीलॉग है उसके 4 इश्यूज हैं जो आपके सामने रखते हैं। पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान में एक मोअज़्ज़ज़ मेहमान तशरीफ लाए हैं और इससे आने वाले दिनों में पाकिस्तान की डायनामिक्स में क्या फ़र्क आएगा, पाकिस्तान को क्या फ़ायदा होगा, इंटरनेशनल लेवल पे पाकिस्तान किस तरह स्टैंड करेगा, ये हम आपको आज के वीलॉग में पूरी तफसील से बताएंगे। और शहजाद अकबर साहब की तरफ से एक रद्द-ए-अमल सामने आया है, मैं वो रद्द-ए-अमल भी आपके सामने रखना चाहता हूँ और इसके साथ-साथ आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि शहजाद अकबर साहब के साथ ये जो मामला हुआ है, ये हुआ क्यों है, कैसे है और इसकी बेस क्या है, ये भी हम आपको आज के वीलॉग में पूरी तफसील से बताएंगे। और इसके साथ साथ सुहेल अफरीदी साहब लाहौर जा रहे हैं। लाहौर जाने से सुहेल अफरीदी साहब को क्या फायदा होगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्या फायदा होगा और जो पंजाब गवर्नमेंट है उसका रद्द-ए-अमल क्या होगा और वफाक इसको किस नजर से देखेगा, ये भी हम आपको पूरी तफसील से आज के वीलॉग में बताएंगे। और साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो अगली सियासत है उसका क्या लाहे अमल निकलेगा, उसका क्या नतीजा निकलेगा। और आज वफाक के अंदर एक छुट्टी थी, ये छुट्टी क्यों की गई और क्या इससे पाकिस्तान के अवाम को फायदा हो सकता है या नहीं, या कोई खौफ था या कोई दहशतगर्दी के वाकयात का खदशा था, ये भी हम आपको आज के वीलॉग में पूरी तफसील से बताएंगे। लेकिन वीलॉग की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और ये जो बेल आइकन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और ये याद रखें कि हर अच्छी बात सदका जारी होती है। अगर आपको ये वीलॉग अच्छा लगे तो किसी न किसी के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। और हमने अपना कॉलम अब अपनी वेबसाइट javed.ch.com के ऊपर प्लेस करना शुरू कर दिया है। आप अगर हमारा कॉलम पढ़ना चाहते हैं तो इस वेबसाइट पर पढ़ सकते हैं। सबसे पहले आज की जो बड़ी खबर है उसकी तरफ आते हैं। आज यूएई के प्रेसिडेंट मोहम्मद बिन जायद अल नहयान पाकिस्तान तशरीफ लाए हैं और उनका जिस तरह वालहाना इस्तकबाल किया गया है वो वाकई ही पाकिस्तान के इतने करीबी दोस्त हैं कि वो डिजर्व करते हैं कि पाकिस्तान इससे ज़्यादा इनका इस्तकबाल करता। प्राइम मिनिस्टर साहब भी वहाँ पे गए, 31 तोपों की सलामी भी दी गई और उसके साथ साथ इनके लिए जो ज़ोहराने किए गए, जो इनके लिए खाने का बंदोबस्त किया गया और जिस तरह इनका स्वागत किया गया, जिस तरह इनको खुश आमदीद किया गया, मेरा ख्याल है ये डिज़र्व करते हैं क्योंकि पाकिस्तान और यूएई के इंतहाई करीबी ताल्लुकात हैं। इतने ज़्यादा करीबी ताल्लुकात हैं कि हम उसको खुल के बयान भी नहीं कर सकते। यानी 2 ऐसे मुल्क हैं जिनके बारे में पाकिस्तान की, बल्कि 3 मुल्क ऐसे हैं जिनके बारे में पाकिस्तान के स्टैंडिंग ऑर्डर है या पाकिस्तान की स्टैंडिंग पॉलिसी है कि इनके साथ हमने ताल्लुकात किसी कीमत पर ख़राब नहीं होने देने और ये हमारे हर हवाले से, हर लिहाज से दोस्त होंगे। एक सऊदी अरेबिया है, सऊदी अरेबिया ज़ाहिर है हमारा दोस्त भी है और साथ साथ वो हमारी अकीदत का मरकज़ भी है। तो सऊदी अरेबिया के साथ पाकिस्तान ने यह फैसला किया हुआ है कि कुछ भी होगा हमारे ताल्लुकात कायम रहेंगे और अगर वहाँ पे किसी आदमी ने, किसी कौम ने, किसी ताकत ने उसकी तरफ मनफी आंखों से भी देखा या टेढ़ी आंखों से भी देखा तो पाकिस्तान अपना खून भी देगा, अपना वक्त भी देगा और अपने तमाम वसाइल जो है उसके लिए खर्च भी करेगा। साथ साथ सऊदी अरेबिया के साथ जो पाकिस्तान के ताल्लुकात है उसका माशी लिहाज से भी बड़ा गहरा ताल्लुक है क्योंकि हमारे तकरीबन 27 लाख लोग वहाँ पे काम करते हैं और जब इतनी ज़्यादा तादाद में किसी मुल्क में काम करते हो और वहाँ से वो फॉरेन रिजर्व्स भिजवाते हो तो ज़ाहिर है कोई भी मुल्क हो वो माशी लिहाज से भी उस मुल्क के साथ अपने ताल्लुकात रखना चाहता है। तो सऊदी अरेबिया के साथ ताल्लुकात की 2 वजूहात हैं। नंबर 1 ये है कि पाकिस्तान जो ज़ाहिर है उनके लिए अकीदत का मरकज़ है, वहाँ पे मक्का है, वहाँ पे मदीना है और ये दोनों हरमैन शरीफैन जो हैं उनके ऊपर तो हम किसी किस्म की आंच नहीं आने देंगे और ना ही हमारा कोई ऐसा मामला है कि हम उससे ज़रा डिस्टेंस कर सकते हैं या फिर फासले पर रह सकते हैं। और दूसरा ये है कि हमारे माशी मफादात भी सऊदी अरेबिया के साथ जुड़े हुए हैं। 27 लाख लोग वहाँ पे हैं और जो पाकिस्तान के अंदर रेमिटेंस आती है सबसे ज़्यादा जो रेमिटेंस है वो अरब मुल्कों से आती है और उसमें सऊदी अरेबिया का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। और थर्ड ये है कि पाकिस्तान के ऊपर जब भी बुरा वक्त आता है, पाकिस्तान को कोई माशी मसाइल होते हैं या कोई सियासी मसाइल होते हैं या कोई इंटरनेशनल अफेयर्स के अंदर पाकिस्तान का मसला होता है तो हमेशा सऊदी अरेबिया पाकिस्तान के साथ खड़ा होता है। इसके बाद दूसरा जो मुल्क है वो यूएई है और यूएई के साथ पाकिस्तान के बहुत पुराने ताल्लुकात हैं। जब यूएई टेक ऑफ कर रहा था तो उस वक्त पाकिस्तान के यूएई के साथ ताल्लुकात बने, बल्कि शेख अल नहयान वो वसाल फरमा चुके हैं, दुनिया से रुखसत हो चुके हैं। उनके पाकिस्तान के साथ बड़े ही गहरे ताल्लुकात थे और वो ऑफ एंड ऑन पाकिस्तान आते रहते थे और पाकिस्तान की ग्रोथ में और फिर यूएई की ग्रोथ में पाकिस्तानियों ने बहुत अहम किरदार अदा किया था। तो दोनों साइडों से बड़े अहम किरदार अदा किए गए और बड़े अहम किस्म के जो मामला तय किए गए थे। बल्कि एक वक्त ये भी था कि ज़ाहिर जो यूएई था वो बहुत कमज़ोर मुल्क था और जब अल नहयान यहाँ पे आते थे तो रावलपिंडी के कमिश्नर उनका इस्तकबाल करते थे। वहाँ पे कोई वजीर जो हमारा वो भी जाना पसंद नहीं करता था, वो समझता था कि गरीब मुल्क है। लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान ने यूएई के लिए अपने दरवाजे खोले रखे। बल्कि पिछले दिनों जब पाकिस्तान को माशी तौर पर बहुत ज़्यादा मसाइल का सामना करना पड़ा और यहाँ से एक वफ्त यूएई गया था और वहाँ ज़ाहिर हम उनसे कोई रकम लेना चाहते थे जो हमने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के अंदर स्टोर करनी थी, वहाँ पर पार करनी थी, जो अभी भी है। तो वहाँ जो एक बहुत ही अहम शख्सियत है जिनका नाम मैं आपके सामने नहीं रखना चाहता, जब उनके साथ हमारे प्राइम मिनिस्टर की मुलाकात हुई थी तो उन्होंने ये कहा था प्राइम मिनिस्टर साहब से कि इसमें कोई शक नहीं कि एक वक्त था जब हम कमज़ोर थे और उस वक्त पाकिस्तान ने हमारा बड़ा साथ दिया था। हम आज आपका साथ देना चाहते हैं, इसमें कोई शक नहीं है क्योंकि ये वक्त है जो बदलता रहता है, कभी आपके पास चला जाता है, कभी हमारे पास आ जाता है। लेकिन हम ये चाहते हैं कि पाकिस्तान को हमेशा हमने वकार के साथ देखा है, पाकिस्तान को हमेशा ऊंचा देखा है और पाकिस्तान की तरफ हमने हमेशा जब भी देखा है तो हमने इज्जत और एहतराम के साथ देखा और हमारी ख्वाहिश है कि पाकिस्तान उसी तरह इज्जत और एहतराम के
کے ساتھ آگے بڑھے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ معاشی طور پر تگڑے ہو بجائے اس کے کہ آپ کو ہمارے جیسے ملکوں سے امداد لینی پڑے. ہم حاضر ہیں, ہم ہر وقت آپ کا ساتھ دیں گے, کسی بھی مشکل ٹائم پہ ہم آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے, لیکن میری خواہش یہ ہے کہ آپ آگے بڑھیں اور بہتر یہ ہے کہ آپ ہمارے ساتھ کوئی ایسے معاشی تعلقات بنائیں کہ جس سے پاکستان کی معیشت کو فائدہ ہو. تو بڑا اچھا مشورہ سعودی عربیہ سے اور اس کے ساتھ ساتھ یو سے دیا گیا تھا, کیونکہ اس وقت جب ہم جا رہے تھے تو قطر نے بھی ہمیں یہی مشورہ دیا تھا آلموسٹ, ساتھ ہمیں سعودی عربیہ سے بھی یہی مشورہ ملا تھا, اور ساتھ ہی یو سے بھی ہمیں یہی مشورہ دیا گیا تھا. بہرحال اب یہ جو دورہ ہے اس کے آنے والے دنوں میں نتائج بہت اچھے نکلیں گے, کیونکہ یو کے جو حکمران ہیں وہ ظاہر دنیا کے جو امیر ترین حکمران ہیں ان کے اندر ان کا شمار ہوتا ہے, اور وہ پاکستان کے اندر بڑی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں. تو یہ جو ایم او یو سائن ہو رہے ہیں, مجھے لگتا ہے کہ اس مرتبہ اس کا کوئی نہ کوئی فائدہ ہوگا. دوسرا, پولیٹیکل اس دور کا بہت زیادہ افیکٹ ہے, کیونکہ یو وہ واحد ملک ہے جس نے طالبان کو بہت سپورٹ کیا تھا, اور جو سب سے پہلی رقم باہر سے طالبان کو ملی تھی وہ یو سے ملی تھی, اور وہ بھی اس لیے ملی تھی کہ پاکستان یہ چاہتا تھا کہ وہ تمام ٹی ٹی پی کے لوگ جو پاکستان کی سرحد کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں وہ سرحدوں سے اٹھ کے افغانستان کے درمیان چلے جائیں, یا افغانستان سے تھوڑے سے فاصلے یا پاکستانی سرحدوں سے ذرا سے فاصلے پہ چلے جائیں, تاکہ وہ یہاں پاکستان کے اندر کسی قسم کی دہشت گردی کی وارداتیں نہ کر سکے. تو یو نے اس وقت طالبان کو رقم دے کے انہیں مجبور کیا تھا کہ وہ ان لوگوں کو یہاں سے بارڈر سے ہٹا کے سینٹر میں لے جائے, یا پھر سینٹر سے بہت دور لے جائے. تو اس طرح ان کا انفلوئنس جو ہے طالبان کے اوپر بہت زیادہ, بلکہ اب جب قطر کے ساتھ معاملات طے ہو رہے تھے, قطر درمیان میں تھا اور ساتھ ساتھ ترکیہ درمیان میں تھا, اور وہ کوشش کر رہا تھا کہ طالبان کے ساتھ پاکستان کے تعلقات ٹھیک ہو, تو اس وقت بھی ایک انفلوئنس یو کے تھا. پاکستان کی خواہش تھی کہ یو اپنا وزن جو ہے وہ استعمال کرے پاکستان کے حق میں, لیکن اس وقت یہ ہو نہیں سکا. تو اب مجھے لگتا ہے کہ کوئی نہ کوئی ایسی سفارتکاری درمیان میں کی جائے گی کہ جس سے طالبان اور پاکستان کے جو مسائل ہیں اور جو مخالفت ہے اس کے اندر کوئی نہ کوئی کمی ہو. تو یہ پاکستان کے لیے ایک بڑا کیچ ہے. انویسٹمنٹ پاکستان کے اندر بہت زیادہ ہوگی, اور اس کے ساتھ ساتھ جو طالبان کے ساتھ پاکستان کا ایشو ہے, یا ٹی ٹی پی کے ساتھ جو پاکستان کا ایشو ہے, اس کے اندر یو بڑا اہم کردار ادا کرے گا. تو یہ بڑا اہم دورہ تھا, اور اس دورے کو قابل احترام بنانے کے لیے پاکستان نے بہت بڑے لیول پہ کام کیا. ایک تو 3 دن مسلسل جو پیٹرولنگ تھی وہ کی گئی, فضائی پیٹرولنگ کی گئی, اور ساتھ ساتھ جو F-16 جو تھا انہوں نے ظاہر اسلامی دینی تھی فضا کے اندر. تو پاکستان میں 2-3 مرتبہ بار بار جو ہے ایئر ٹریفک بند کی گئی, نوٹم جاری کیا گیا, اور اس کے بعد ایئر سپیس بند کر کے پریکٹس کی گئی, اور ریہرسل کے بعد ظاہر جب تشریف لائے تو انہیں جو ایک فضائی سلام ہے وہ بھی پیش کیا گیا. اور اس کے ساتھ ساتھ آج وفاق کے اندر چھٹی کر دی گئی تھی, عام تعطیل تھی, کوئی دفتر نہیں لگا, کوئی کالج اور یونیورسٹی نہیں کھلی, اور جو مارکیٹس ہے وہ بھی پارشلی بند رہی. اور اس کی وجہ یہ تھی کہ نہیں چاہا جاتا تھا کہ پاکستان کے اندر یا وفاق کے اندر کوئی ایسا ایشو ہو یا پھر ایسی ایکٹیویٹی ہو جس کی وجہ سے جو معزز مہمان ہے اس کو کوئی تکلیف ہو یا اس کے اندر کوئی بٹرنس کریٹ ہو. تو ایک چھٹی کا بھی اعلان کیا گیا تھا, اس لیے اسلام آباد کے اندر آج کوئی مارکیٹ نہیں کھلی اور کوئی اسکول کالج اور کوئی دفتر نہیں کھلا. یہ ویسے بھی ایک لانگ ویکینڈ اسلام آباد کے شہریوں کو مل گیا, جس کی وجہ سے لوگ زیادہ تر مری چلے گئے ہیں, اور اس چھٹی کو ایک لانگ ویکینڈ کو مری کے اندر زیادہ لوگ انجوائے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. بہرحال اچھا ہوا ہے. اور یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کا بھی ایک رول ہے جس کا میں اعتراف کرنا چاہوں گا. پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو بھی سمجھایا گیا تھا کہ آپ نے جو بھی ایکٹیویٹی کرنی ہے جمعرات, جمعہ, ہفتہ اتوار نہیں کرنی, تاکہ اسلام آباد کے اندر کسی قسم کی کوئی گڑبڑ نہیں ہونی چاہیے, ہمارا معزز مہمان ہے اس کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے. اور پاکستان تحریک انصاف نے اس چیز کو تسلیم کیا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ دن پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کوئی بہت زیادہ مارکا نہیں مارا گیا, اور ساتھ وفاق نے بھی کوئی بہت زیادہ اس قسم کے بیانات نہیں دیے جس کی وجہ سے معاملات کو خراب ہو سکتے ہیں. تو یہ بھی پاکستان تحریک انصاف کی میرا خیال اعتراف کرنا چاہیے کہ پاکستان تحریک انصاف نے بڑا پازیٹیو رول ادا کیا ہے. تو بہرحال اب ہم اگلے ایشو کی طرف آتے ہیں. لندن میں شہزاد اکبر صاحب کے اوپر حملہ ہوا تھا, اور اس کے بعد ان کی کچھ فوٹیج ریلیز ہوئی جس کے اندر وہ بیڈ کے اوپر لیٹے ہوئے نظر آ رہے ہیں, اور ان کی جو منہ ہے اس کے اوپر, چہرے کے اوپر بہت زیادہ نشانات ہیں, اور ایسا لگتا ہے کہ بڑے بروٹلی, بڑے ظلم کے ساتھ ان کے فیس کے اوپر اٹیک کیا گیا ہے, اور ساتھ ساتھ ان کی جو ناک کی ہڈی ہے وہ ٹوٹی ہوئی نظر آتی ہے. تو شہزاد اکبر صاحب نے ایک ٹویٹ کر کے یہ ڈکلیئر کر دیا ہے کہ یہ جو فوٹیجز ہیں یہ غلط ہیں, اے آئی سے بنی ہوئی ہیں,